बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी, पाकिस्तान लाहौर से मुख्तलिफ खबरों के साथ। हुकूमत ने अब तरीके इंसाफ के बानी जो इमरान खान अंदर है उनकी जमात को तकसीम करने के लिए नहायत जिम्मेदार जराए के मुताबिक पिंडी और इस्लामाबाद की सियासी मुस्लिम लीग की क़यादत ने और दीगर लोगों ने मिलकर पीटीआई को तकसीम करने के लिए वीडियो और ऑडियो का गंदा खेल दोबारा शुरू कर दिया है। अब हुकूमत को यकीन हो चुका है कि इमरान खान पर दर्ज होने वाले झूठे मुकदमात अदालतों से रेत की दीवारों की तरह गिरते जा रहे हैं। मुबैना तौर पर कोई भी जज जुल्करनैन हैदर हो या दिलावर हो, कोई भी हो, नीचे ये फैसला दबाव से मुबैना अपने हक में कराते हैं, लेकिन ऊपर अदालतें काजी साहब की मौजूदगी में के बावजूद भी इमरान खान को कहीं ना कहीं इंसाफ मिलता जा रहा है। गुज़श्ता रोज कभी इम्कान था कि इमरान खान का इद्दत केस ख़त्म हो जाएगा, उसके दोनों केस ख़त्म हो जाएंगे, क्योंकि एतजाज़ एहसन समेत पाकिस्तान के तमाम आईनी माहिरीन कहते हैं ये इतना बेहुदा, लगवा, झूठा और गलीज केस है कि जो एक मियाँ बीवी के मुकद्दस रिश्ते पर बनाया गया है। लेकिन कहा जाता है उस केस के फैसले से पहले 3 मुलाकातें हुई। कभी इम्कान था कि इमरान खान को केस ख़त्म हो जाएगा और उन पर उस वक़्त तक किसी और दूसरे केस में गिरफ्तारी भी नहीं डाली थी और रिहा हो जाएंगे। लेकिन बाद लोग ये कह रहे हैं कि हुकूमत को ये यकीन हो गया था कि जुमेरात को होने वाला फैसला इमरान खान के खिलाफ ही आएगा, क्योंकि साइफर में हुकूमत और सरकारी अदारों की तमाम तर नाकाम कोशिशों से, फसादियत से, जुल्म से, जबर से, नाइंसाफ़ी से, तशद्दुद से, इंसानी हकूक़ की पामाली से ना तो इमरान खान 1 इंच पीछे हट रहा है, ना ही अवाम उसका साथ छोड़ रही है, बल्कि हारून रशीद साहब जो सीनियर सहाफ़ी हैं उनके मुताबिक इमरान खान के साथ इस वक्त मुल्क की 80% आबादी है। अब ये फार्म 47 वालों को नवाज शरीफ को हुकूमत तो गलती से दे दी गई। सियासी नाबालग शख्सियत पंजाब को एक अहम जिम्मेदारी दे दी गई और उनकी भी नाकस कारकर्दगी सिर्फ टिक टाक तक महदूद होकर रह गई, जिस पर बाज़ अहम अदारे लोग कह रहे हैं वो मिस टिक टाक बंद करें और इस मुल्क में कोई बेहतर काम करें। दूसरी तरफ नाज़रीन, इमरान खान ने जेल में कल एक पैगाम दिया है। उन्होंने कहा कि हुकूमत घुटने टेकने पर मजबूर हो चुकी है, सिर्फ इन्हें सहारा देने वाली बैसाखियाँ ज़बरदस्ती खड़ा कर रही हैं। इनकी क्रेडिबिलिटी पाकिस्तान में 0, -0 और -0 हो चुकी है। खुद ये लोग आईना नहीं देखते, हर दूसरे दिन आईना तोड़ते हैं। जब उन्होंने देखा कि इमरान खान को एक साइफर केस के साथ जो डायनल डो ने पाकिस्तान को लिखा था, जिसमें सलामती कौंसिल के 2 इजलास हुए थे, उस पर हकीकत साबित हुई और उसके साइफर के मुताबिक इमरान खान की हुकूमत गिराने की धमकी दी गई, अदम एतमाद मंजूर होने की सूरत में माफ़ी दी गई, उस पर भी अमल कर लिया। उसके बाद इमरान खान वज़ीर आज़म था, प्रिजन वैन आ गई, वो कौन लाया, कैसे लाया, उस पर भी नाकामी हो गई। इमरान खान पीछे नहीं हटा, पीटीआई पीछे नहीं हटी। इमरान खान ने 100 से ज़्यादा बड़े बड़े जलसे किए, हुकूमत सियासी दफन हो गया, सियासत उनकी दफन हो गई, अवाम में जाने के काबिल नहीं रही। चाहे पीपल्स पार्टी हो, नून लीग अंदरूनी सिंध तक महदूद रही और कराची में भी MQM को जितवाया गया। और ख़ुद मरीम नवाज साहिबा के बारे में ये इतलात हैं कि वो फार्म 47 वाली MPA हैं। जिस दिन जस्टिस अनवार साहब ने उनके मंगा लिए तो उस गुब्बारे से भी हवा निकल जाएगी। 3 माह 3.5 माह तकरीबन पंजाब में इंतहा गर्दी, एक होती है दहशत गर्दी, एक होती है इंतहा गर्दी। इस हुकूमत ने इंतहा गर्दी भी की अपने मुखालफिन पर, दहशत गर्दी भी की, जबरदस्ती भी की, जुल्म गर्दी भी की
زبان بندی گردی بھی کی۔ غرض یہ کہ اتنی خوفزدہ حکومت ہے کہ سال پہلے صنم جوید اور عالیہ حمزہ جسے 10 دفعہ ضمانت ہوئی اور پھر گرفتار کر لیا، ایک ڈرتے ہیں کہ کہیں عمران خان باہر آ گیا تو اڈیالہ جیل سے پتہ نہیں ہر جگہ سر ہی سر ہوں گے۔ اس پر پیپلز پارٹی اور نون لیگ، اطلاع یہ ہے کہ نون لیگ پیپلز پارٹی کچھ عرصے میں پنجاب اور وفاق میں وزارتیں بھی لے لیں گی۔ ہماری اطلاع ہے کہ حکومت کے کچھ لوگوں نے 72 گھنٹے کے اندر ایک ملاقات کی اور ملاقات میں گزارش رکھی، آپس میں سیاستدان یقیناً آپس میں ملتے رہتے ہیں، کہ اللہ کا واسطہ ہے عمران خان کو جیل سے نہ آنے دیں، وہ جیل میں اتنا خطرناک بن چکا ہے کہ مسلم لیگ نون کے ایم پی ایم این اے اپنے حلقوں میں نہیں جا پا رہے۔ ان کے اپنے بیوی بچے کہتے ہیں آپ تو فارم 47 والے جعلی ہو، فارم 45 میں تو پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ ہوئے تھے۔ لیکن حکومت کی ڈگمگاتی کشتی کو ضد اور انا اور تکبر کے ذریعے چلایا جا رہا ہے۔ سائفر کیس میں جو عدالت میں وہ صفر کیا، آنکھ چھپانے کی جگہ نہیں رہی حکومت کو۔ عدت کیس عالم دین بھی خاموش بیٹھے ہیں، اس کو جیسے صفر کیا گیا، اس میں عمران خان کی بے گناہی پہلے سے زیادہ اس کو مضبوط کر گئی، یہاں تک کہ جو مخصوص نشستیں پاکستان ہم تحریک انصاف کے حمایت یافتہ لوگوں کو ملنی تھی، وہ پہارے ہوئے کو شکست زدہ جعلی صادق کرنے والوں کو، جن کے خلاف جھوٹے مقدمے ہونے چاہیے کہ فارم 45 اور 47 میں رد و بدل کیا، پیپلز پارٹی نون لیگ اور ایم کیو ایم میں تقسیم کر دی گئی۔ آج کل اس کا کیس زیر سماعت، اور قاضی صاحب اس موقع پر خاصے تھوڑے سے ڈیفینسو نظر آتے ہیں۔ اطہر منیلا صاحب ہوں، جسٹس محترم منصور علی شاہ ہوں، جسٹس محترم منیب اختر ہوں، انہوں نے اس کیس کے پرچے اڑا دیے کہ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کے بلے کا نشان چھیننے کا فیصلے کی تشریح بھی غلط کی، اور سوائے بھی تو وہ فساد کی جڑ ہے، نہ بلہ نشان چھینتے اور نہ ہی یہ فساد ہوتا۔ اب ان سب محاذوں پر، عوامی محاذ پر عمران خان کامیاب ہو گئے، عوام جڑتی گئی مضبوط گئی۔ سیاسی مقدمات 200 مقدمات تھے، وہ 50% مقدمات میں بری ہو گئے، ایک کیس تھا سائفر وہ صفر ہو گیا، توشہ خانہ میں بھی کلیئر ہو گئے۔ عدت کیس تو حکومت کی رسوائی کا باعث بن گیا، خواتین نے کہا اب میاں بیوی کے رشتے کو اس حکومت نے خطرے میں ڈال دیا ہے۔ ناظرین، ان سب ناکامیوں کے بعد جب عمران خان کی رہائی بہت قریب آتی ہوئی نظر آتی ہے تو ایک سازش کی گئی جس کے تحت کہا جا رہا ہے اربوں روپے کی رقم رکھی گئی کہ پاکستان تحریک انصاف کا لیڈر عمران خان، کیونکہ ڈیالہ جیل میں بند ہے، اس سے زیادہ لوگوں سے ملاقات نہیں کرتے، جماعت میں تقسیم کیا جائے۔ جماعت میں یقیناً کچھ میر جعفر میں صادق ہے، وہ ہر جماعت میں بھی ہوتے ہیں۔ صحافیوں پر تو آپ نے قبضہ کر لیا، لیکن 24 کروڑ عوام کے دل بانی پی ٹی آئی کے لیے، اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش موجودہ حکومت نے کی تو وہ ملک کا نقصان ہوگا۔ آگے ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دے کر آپ نے ایک بہت بڑا غلط کیا، بے نظیر کی شہادت کے ملزمان نہ بڑھ گئے کہ اب ملک مزید نقصان کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ اگر عوام نے فیصلہ کر لیا ہے کہ عمران خان ان کا لیڈر ہونا چاہیے تو عوام کے فیصلے کو قبول کریں، لیکن الیکشن صاف شفاف کرائیں۔ چوری کے مینڈیٹ سے تو سائیکل نہیں چلتی، حکومت کیسے چلے گی؟ اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ ہو۔